अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेंस अर्गन मंग शुरू करियो पागे के परुन मंगा आई वेलेव और नन बमंगा ईयर वेव। ईयर तो उर्दू की कान वेले की और पुख्तू की तमंग वग वेव। गोरेता ईयर इज़ द सेंस अर्गन ऑफ हियरिंग। वस ईयर ची दे वग अगमंग सरसदे अगमंग सरा हियरिंग सेंस अर्गन दे द औरेदो मंग सरा यो वजू दा द औरेदो मंग सरा यो आज़ाद ची बकम बंदी मंगा द मुख्तलिफ चीज़ों आवाज़ों आवरू। ह्यूमन ईयर कंसिस्ट ऑफ 3 मेन पार्ट्स। वस द इंसान वग ची दे अगा पद्रे घट हिस्सों बांधे मुश्तमिल ले। अगमंग सर कमी कमी दी अगमंग सर दी आउटर ईयर, मिडल ईयर एंड इनर ईयर। पागे के मंग सरा अवलानी हिस्सा दा आउटर ईयर, द्वेम हिस्सा मंग सर दा मिडल ईयर और द्रेम हिस्सा मंग सरा इनर ईयर दा। अवलानी हिस्से ला राज़ई आउटर ईयर। आउटर ईयर ची दे गौस मंग सर सदे The outer ear consists of 2 subparts. Outer ear ची दे अगमंग सरा पदवो जिलो हिस्सों बांधे मुश्तमिल ले। पेना एंड एयर केनाल। पागे की अवलानी हिस्सा मंग सर पेना दा और द्वेम मंग सरा एयर केनाल ले। दा द वग द आउटर एयर ची दे द्वई सीधी। पेना जमंग सर सदा दा मंग सरा पेना दा कुम द टोलन ची बहारनी हिस्सा दा कम ची मंग दा पनजर बांधे राजी नु दा मंग सर पेना दा। द पेना न दन्ना ची कम खाली ज़ेदे कम एयर केनाल ले कम ट्यूब दे कम नाले दा नु दी तवेले की एयर केनाल। पेना इज़ एन आउटर फनल लाइक स्ट्रक्चर। पेना ची दे बहारने यो स्ट्रक्चर दे यो साख दे वाइल द एयर केनाल इज़ अ हालो ट्यूब। जबकि एयर केनाल चे दमंग सरा यो हालो ट्यूब दे यो डट नाले दा that leads to a membrane कुम तच यो membrane लगे दल्ले। एयर केनाल तदे पाखिरी सर बांधी यो membrane लगे दल्ले called the ear drum। चाहे तमंग ear drum वेव चाहे ता दगोक पर्दा वेले की खादम सर शो आउटर एयर ची पदी की जमंग सर द्वई सीशी यो पेना शो यो एयर केनाल शो। पेना कम चे द करचिना जोड़ा यो सदा कम चे मंगता पनेक आई बांधी पनजर बांधी राजी नो दा जमंग सर पेना दा और बल जमंग सर दे चेरे एयर केनाल ले कम चे द यो ट्यूब पे शक्ल बांधी दे और पाखिरे सर अगेता एयर ड्रम लगे दले रे। खा द्वे में से जमंग सर राजी मिडल ईयर। मिडल ईयर ची दे जमंग सर सदे The middle ear is a hollow chamber. Middle ear ची दे गमंग सरा यो डड खाना दा which contains 3 tiny bones called ossicle। कुम ची मुश्तमिल ले पर 3 tiny bone बांधे द्रे वाला वाला अडुकिरी चाहे ता ossicles वेले की। दामंग सर से दामंग सरा middle ear दे। middle ear ची दे गमंग सर से दे गमंग सरा यो hollow chamber दे। दामंग सर यो डड खाना ला ची पागे के द्रे अडुकी मौजूद दी दल तदा द्रे अडुकी दी ची दी द्रे अडुकी दा सेट ऑफ एयर बोन्स वेले की दा सेट ऑफ एयर बोन्स दे। दा द्रे अडुकी दी दा आसिकल्स वेले की दा द्रे अडुकी जमंग सर से दा जमंग सर यो मिलस दे यो इनकस दे यो स्टेप्स दे। मिलस तबल नुम हेमर वेले की इनकस तबल नुम एनवेल वेले की और स्टेप्स तबल नुम स्टरिप वेले की। और द टोल अहम खबरदार जे स्टेप्स सीधे पटोल बॉडी की द इंसान पटोल बॉडी की द टोल नड्डू के अडू के चिड़िया जमंग सरा स्टेप्स दे और द टोल नगट अडू के चिड़िया जमंग सरा फीमर दे या तो ताई बोन उतम मिलेगी फीमर आर ताई बोन। फीमर या ताई बोन चिड़े दा इंसान पर जिसम के द टोल नगट अडू के दे कम जो वजंगाने की मौजूदी। These bones vibrate with the vibration of eardrum। नो दा बोन्स चिकम दी दा वाइब्रेट कीगी दा वाइब्रेशन की दा लकीगी पस सरा पर एयर ड्रम पर इर्तिहास सरा कर ची एयर ड्रम ची दे अगर इर्तिहास की अगर लकीगी नो दा टीनी वड़ वड़ बोन्स दी दाउम लकीगी। खादरे में से जमंग सर दा इनर ईयर। वस इनर ईयर ची दे जमंग सर से दे द इनर ईयर कंसिस्ट ऑफ 3 सेमीसर्कुलर कैनाल्स। इनर ईयर ची दे अगा मुश्तमिल ले पर 3 सेमीसर्कुलर कैनाल्स बांधी। सेमीसर्कुलर कैनाल्स चिकम दी दा द्रे निम वन कैनाल ली कम चे पूरा सर्कल ने दी निम वन ची दे गरा तावशेवीरी एंड अ कोलाइड स्ट्रक्चर कॉल्ड कॉक्लिया और कोलाइड स्ट्रक्चर दे चगे तक कॉक्लिया वेले की कम चे स्नेल शिल शेप दे कम चे द मार्सटे पमला बंदी कम स्ट्रक्चर कने दागे बसंत की दे अगे तक कॉक्लिया वेले की।
کاکلیه د بیلنسینګ ارګن هم ویل کېږي. بیلنسینګ ارګن ته ځکه ویل کېږي چې دا موږ سره باډي بیلنسینګ کوي. باډي چې هغه موږ سره بیلنس کوي نو دې د بیلنسینګ ارګن هم ویل کېږي. د کاکلیه از فیلډ وذ ا فلوئډ. اوس کاکلیه چې دا په هغې کې څه دي؟ په هغې کې دننه یو فلوئډ دی چې هغې ته پیریلیمپ ویلی کېږي. هغې ته پیریلیمپ ویلی کېږي چې دا فلوئډ چې دی دا په دې کاکلیه کې دننه موجود دی. هیوینګ مینی ټینی هیر سیلز او په هغې کې دننه هیر سیلز دی. په دغه کې په دې کاکلیه کې دننه فلوئډ دی او هیر سیلز دی کنیکټډ ټو ایډیټري نرو. او دا د چا سره لګېدلي؟ ایډیټري نرو سره لګېدلي. کوم نرو چې برین ته تللي او سیګنل چې دی برین ته وړي نو د دغه ایډیټري نرو سره دا هیر سیلز لګېدلي. دا موږ سره شو د غوږ هغه درې واړه حصې. ها اوس پسې راځي هاو د ایر فنکشن. اوس ایر چې دی دا غوږ د دې فنکشن څه دا څنګه کار کوي؟ ساوند ویوز آر کلیکټډ بای ا پینا. ساوند ویوز چې کوم دی پینا چې دی اوټر فنل لایک سټرکچر چې دی پینا کوم چې بهر طرف ته دی د دا ساوند ویو چې دی دا کلیکوي دا راجمع کوي ځان طرف ته. اټ کیریز دیم ټو د ایر کینال او بیا دی دا چرته دیګه کوي دا ایر کینال ته دیګه کوي ایر کینال طرف ته دا ځي. وین دیز ساوند ویو سټرایک د ایر ډرم. کله چې دا ساوند ویو چې دی ایر ډرم باندې ولګي ایر ډرم سره ولګي د کاز وایبریشن ان اټ نو دا په هغې کې وایبریشن پیدا کړي. څه پیدا کړي؟ وایبریشن. په دې ایر ډرم کې وایبریشن پیدا کړي. د غوږ دا پرده چې ده دا ړغېدو شروع کړي. These vibration are passed on to the three tiny bones in the middle ear. او دا وایبریشن چې کوم دی دا بیا کوم ټینی بونز چې کوم دي کوم واړه واړه اډوکي په دې غوږ په میډل ایر کې هغې ته لاړ شي دا هغې وایبریشن شروع کړي هغه ځان سره وایبریټ کړي. د بونز ټرانسمیټ د وایبریشنز ټو د انر ایر. او دا بونز چې کوم دي دا وایبریشن چې دی دا انر ایر ته دننه ولېږي. when the vibration enter the cochlea fluid کله چې وایبریشن چې دی هغه کاکلیا فلوئډ ته داخل شي کاکلیا کې چې کوم فلوئډ دی هغې ته دننه لاړ شي it sets the teeny hair cells vibrating. نو هلته teeny hair cells چې کوم دي hair cells هغه وایبریټ کي هغه ځان سره وڅنډي. they transmit the sound waves to the brain. او دا چې دی کوم ساوند ویوز دي نو هغه چېرته ولېږي دا teeny hair کوم چې د ایډیټري نرو سره لګېدلي نو هغه برین ته ولېږي ټو د ایډیټري نرو. د ایډیټري نرو په ذریعه باندې دا ویوز یې دا دماغو ته ولېږي. دس وی هیر د ساوند او هلته دماغ چې دی د هغه اواز پهچان وکړي او موږ هغه اواز چې دی واورو چې دا د چا اواز دی نو د هغې پهچان چې دی هغه ځای کې وکړی شي. بیا موږ ته څه وایي ډو یو نو ایر بونز آر د سمالست بون اف د باډي. ایر بونز چې کوم دي غوږ کې منځنۍ حصه کې چې کوم اډوکي دي نو هغه زموږ سره د باډي د ټولو نه واړه اډوکي دي او په جسم کې د ټولو نه لوکې اډوکي چې دی هغه ما تاسو ته وي چې هغه موږ سره سټیپس دی. The inner ear also helps in maintaining the balance of the body. او inner ear چې دی کوم کې چې کاکلیا موجود دا کوم ته چې موږ بیلنسینګ ارګن ویو نو وی دا سیل کوي دا د باډي بیلنسینګ کوي. نو دا موږ سره ایر شو او د هغې چې دی پارټس او د هغې فنکشن شو دا موږ سره په دې ځای باندې ختم شو.